बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम लॉजिक विद सलमान आबिद। हमारे तज्ज़ियों और तबसरों को जानने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और अपना फीडबैक भी दीजिएगा। आज हम फिर गुफ्तगू करेंगे ख़ास तौर पे जो PMLN के दाखिली कशमकश है वो लगता है कि अब बढ़ती जा रही है। कराची में PDM के जलसे में नवाज़ शरीफ की तकरीर जो है बराह रास्त इदारों पर जो उन्होंने तनकीद की तो लगता था कि माहौल कोई गर्म होने जा रहा है, लेकिन शहबाज शरीफ ने कल वाकई कमाल कर दिया। उन्होंने कहा ना वो कोई मुफाहमत चाहते हैं ना कोई मुज़ाहमत चाहते हैं, वो तो सिर्फ इंतखाबात को शफाफ चाहते हैं और साफ तौर पे कह दिया कि वो कोई टकराव की सियासत नहीं करना चाहते। और PDM का जो जलसा था जिसमें बड़ी बड़ी ऊंचे जिसे कहते हैं ना सदाएं मौलाना फजलुर रहमान ने दी और कहा कि किसी सूरत में इस निज़ाम को चलने नहीं दिया जाएगा, इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च किया जाएगा और इस हुकूमत को चलते किया जाएगा। लेकिन शहबाज शरीफ की गुफ्तगू ने लगता यह है कि मौलाना फजलुर रहमान को काफ़ी मायूस किया है और ख़ुद मरियम नवाज़ जो हैं जो लाहौर में बैठी रहीं और कराची के जलसे में नहीं आ सकीं, अब वो भी मुझे लगता है कि खामोश नज़र आ रही हैं। और शहबाज शरीफ कोशिश कर रहे हैं कि मामलात को अपनी गिरफ्त में ले लें और पार्टी के अंदर जो शहबाज शरीफ ग्रुप है उसको डोमिनेंट किया जाए। उसकी एक बड़ी वजह यह है कि शहबाज शरीफ समझते हैं कि ना तो अब हुकूमत को गिराया जा सकता है, ना इमरान खान को इक़्तिदार से फ़िलहाल बाहर निकाला जा सकता है, ना उनके पास कोई ऐसी सियासी ताकत है और ना उनके पास कोई इस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट है। इसलिए हमें फ़िलहाल इमरान खान की हुकूमत पे गुजारा करना होगा। अब उनका एजेंडा क्या है? उनका एजेंडा ये है कि 2023 के इंतखाबात में इस्टेब्लिशमेंट उन्हें स्पेस दे और वो खुद को एक मुतबादल क़ियादत के तौर पर पेश कर रहे हैं। और कल उन्होंने माशाल्लाह एक और बड़ी दिलचस्प बात कह दी कि वो एक कौमी हुकूमत चाहते हैं और जब इक़्तिदार में आएंगे तो तमाम जमातों पर मुश्तमिल एक कौमी हुकूमत बनाई जाएगी। सवाल ये है कि अगर आपने तमाम जमातों पर मुश्तमिल कौमी हुकूमत बनानी है तो फिर इंतखाबात की क्या ज़रूरत है? आज ये तमाम जमातें बैठ जाएँ, आपस में बंदर बांट कर लें, इक़्तिदार बांट लें और ताकि मसला हल हो जाए। लेकिन जब आप इक़्तिदार इलेक्शन में जाएंगे तो कोई एक जमात दो जमातें ही अक्सरियत हासिल कर सकेंगी ना। असल में शहबाज शरीफ के अंदर काफ़ी फ्रस्ट्रेशन पाई जाती है और उनकी फ्रस्ट्रेशन के 3 लेवल हैं। पहला उनका लेवल है उनकी भतीजी मरियम नवाज़ और बड़े भाई नवाज शरीफ जो उनको पॉलिटिकल स्पेस देने के लिए तैयार नज़र नहीं आते और नवाज शरीफ जो है वो अपने मुकाबले में अपनी बेटी को एक मुतबादल वज़ीर आज़म के तौर पर देख रहे हैं। दूसरा उनका मसला ये है कि उनके ऊपर कुछ सियासी नोयत के और कुछ उनके ऊपर करप्शन और बुदनवानी के मुकदमात हैं, तो वो सियासी और कानूनी महाज पे भी जकड़े हुए हैं। और तीसरा उनका मसला ये है कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ उनकी लाइन अभी उस तरह से सेटल नहीं हो रही जिस तरह से वो चाहते हैं। ये किसने कह दिया कि शहबाज शरीफ या मुस्लिम लीग नून पाकिस्तान में शफाफ इंतखाबात चाहते हैं? वो तो ऐसा इंतखाब चाहते हैं जिसमें उनको जिताया जाए तो वो शफाफ हो जाएगा और अगर आप उनको हरा दें तो वो धांधली पर मबनी इलेक्शन होगा। तो वो बेसिकली शहबाज शरीफ इस्टेब्लिशमेंट को पैगाम दे रहे हैं कि भाई हमारे साथ भी मुफाहमत कर लो, हम भी अपनी आपके साथ मिलकर काम करना चाहते हैं, आपके साथ मिलकर आगे बढ़ना चाहते हैं, आपके एजेंडे पर आपका साथ देना चाहते हैं और वो हरकतें नहीं करेंगे जो हमारे बड़े भाई नवाज शरीफ ने की है या मरियम नवाज़ ने की है। लेकिन मसला ये है कि इस्टेब्लिशमेंट किस बुनियाद के ऊपर नवाज शरीफ के साथ या शहबाज शरीफ के साथ मामला तय करे। और इसके मुकाबले में पीपल्स पार्टी जो है वो खुद को नंबर 2 जमात के तौर पर पेश कर रही है। यानी उसके बकौल कल बिलावल भुट्टो ने कहा कि जनाब देखिए इस वक्त हुकूमत को डर किसी पटवारियों से नहीं है, हुकूमत को डर किसी मौलाना फजलुर रहमान से नहीं है, अगर हुकूमत को डर है तो वो जियालों से है। यानी वो खुद को एक मुतबादल वज़ीर आज़म के तौर पर देख रहे हैं और उनका ख्याल ये है कि इस्टेब्लिशमेंट हम पर शफकत का हाथ रखेगी। मसला शफाफ इंतखाब ना पीपल्स पार्टी का मसला है ना यहाँ PMLN का मसला है। यहाँ मसला सिर्फ ये है कि इस्टेब्लिशमेंट हमें स्पेस दे, हमें इक़्तिदार में शरीके कार करे और हम भी उतना ही इक़्तिदार से एंजॉय करें जिस तरह से मरकज़ में बैठ के इमरान खान एंजॉय करने की कोशिश कर रहे हैं। और शहबाज शरीफ की कोशिश थी कि पंजाब जो है ख़ास तौर पे जो सियासी ताकत का मरकज़ है वो हमें मिल जाए
اور پنجاب کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جس کی پنجاب میں حکومت ہے اسی کی پاکستان میں حکومت ہوتی ہے، اور اسی بنیاد پہ نواز شریف صاحب سیاسی راج اپنا سجاتے رہے ہیں پاکستان کی سیاست میں۔ اب وہ دربار اس وقت عمران خان نے سجایا ہوا ہے، اور فرسٹریشن جو ہے پی ایم ایل این کی بڑھتی جا رہی ہے، اور پی ایم ایل این کے اندر جو لوگ نواز شریف اور مریم نواز کے قریب تھے، آہستہ آہستہ ان کو کھڈے لائن لگانے کی پالیٹکس کا آغاز ہو گیا ہے، اور وہ اب شہباز شریف ان کو سائیڈ لائن کر رہے ہیں اور ایک مفاہمت کا جسچر جو ہے وہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اور اسی طریقے سے جو ارکان اسمبلی ہیں، چاہے وہ قومی کے ہیں چاہے وہ صوبائی کے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شہباز شریف اگر مفاہمت کرنے میں اسٹیبلشمنٹ سے کامیاب ہو جائیں تو ہمیں کم از کم پنجاب کا اقتدار تو دوبارہ مل سکتا ہے۔ اس لیے جو جوڑ توڑ اس وقت ہو رہا ہے وہ بنیادی طور پہ 2023 کے الیکشن کا ارینجمنٹ ہے، اور ساری جماعتیں اپنا اپنا سیاسی کارڈ کھیل رہی ہیں۔ پیپلز پارٹی اپنا کارڈ کھیلے گی، پی ایم ایل این اپنا کارڈ کھیلے گی، جے یو آئی اپنا کارڈ کھیلے گی، اور عمران خان اپنا کارڈ کھیلیں گے، اور سارے ایک دوسرے پہ سیاسی برتری لے کر سبقت لینا چاہتے ہیں۔ اور خاص طور پہ ان جو پیپلز پارٹی ہے وہ سمجھتی ہے کہ شاید جنوبی پنجاب سے اس کو کچھ سپیس مل جائے اور وہاں سے کچھ لوگ ان کے ساتھ شامل ہو جائیں بڑے قد کاٹ کے، تو ہم کوئی اپنی پوزیشن بہتر کر سکیں گے۔ پھر بلوچستان میں وہ چاہتے ہیں کہ ہم وہاں کولیشن گورنمنٹ کا پارٹ بنیں۔ تو سیاست اس وقت حکومت گرانے کی نہیں ہے، سیاست اس وقت عمران خان کو گھر بھیجنے کی نہیں ہے، سیاست یہ ہو رہی ہے کہ 2023 کے الیکشن میں جو پولیٹیکل ارینجمنٹ ہے اس میں ہم اپنے آپ کو فٹ کر سکیں۔ کیا شہباز شریف اس میں کامیاب ہو سکیں گے؟ اور کیا واقعی نواز شریف مریم نواز کے مقابلے میں شہباز شریف کے سر پر شفقت کا ہاتھ رکھیں گے اور اپنی بیٹی کی سیاسی قربانی دیں گے؟ اور کیا مریم اس بات کو قبول کر لیں گی کہ متبادل جو مستقبل کی سیاست ہے اس میں نواز شریف کے متبادل کے طور پر وہ اپنی جگہ اپنے چچا شہباز شریف کو دیکھنا پسند کریں گی؟ یہ وہ سوالات ہیں جو مسلم لیگ نون کے اندر اس وقت زیر بحث ہیں، اور مسلم لیگ نون کی جو باقی قیادت ہے وہ بھی اس وقت ایک گومگو کیفیت کا سے شکار ہے۔ وہ نواز شریف کی طرف جاتی ہے تو شہباز شریف سے ناراضگی ہوتی ہے، شہباز شریف کی طرف جاتے ہیں تو ان سے ناراضگی ہوتی ہے۔ اور مسلم لیگ نون کے 2 اجلاس ہو رہے ہیں، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ ایک اجلاس رائے گنج میں ہوتا ہے جو مریم نواز لیڈ کرتی ہیں، اور ایک اجلاس جو ہے نا ماڈل ٹاؤن میں ہوتا ہے جسے حمزہ شہباز لیڈ کرتے ہیں، اور دونوں اپنے اپنے لوگوں کو بلا کے اپنی اپنی حکمت عملی کے تحت آپریٹ کر رہے ہیں۔ اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت پی ایم ایل این زیادہ پولیٹیکلی آئسولیٹڈ ہے۔ یہ نہیں کہ اس کے پاس ووٹ بینک نہیں ہے، یہ نہیں کہ وہ کوئی طاقتور جماعت نہیں ہے، وہ اپنی طاقت بھی رکھتی ہے، اس کے پاس ووٹ بینک بھی ہے، لیکن جو داخلی سیاست ہے، اس کے جو تضادات ہیں، جو ٹکراؤ ہے، جو آپس میں خاندان کے درمیان ہو رہا ہے اور پارٹی کے اندر ہو رہا ہے، اس نے مسلم لیگ نون کو شدید نقصان پہنچایا ہے۔ اور یہ جو ستمبر میں کنٹونمنٹ بورڈ کے لوکل گورنمنٹ کے الیکشن ہو رہے ہیں، آج خواجہ سعد رفیق نے جو پریس کانفرنس کی ہے اور اس میں جس طرح سے اپنی فرسٹریشن ظاہر کی ہے کہ ہمیں خاص منصوبہ بندی کے تحت دیوار سے لگایا جا رہا ہے یا ہرانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں، اس کی انہوں نے شدید مذمت کی ہے۔ یہ ظاہر کرتا ہے کہ مسلم لیگ پریشان ہے۔ اور کنٹونمنٹ بورڈ کے الیکشن میں لفظ استعمال کر رہا ہوں اف، یعنی اگر مسلم لیگ نون کے مقابلے میں پی ٹی آئی جیت جاتی ہے تو اگلے الیکشن کا جو لوکل گورنمنٹ کے الیکشن مارچ میں ہونے ہیں اس کا سینیریو بھی سامنے آ جائے گا اور مستقبل کی تصویر بھی سامنے آ جائے گی، کون کس کی سیاست کرتا ہے۔ اور یہ میں بار بار کہتا رہا کہ یہ جو نواز شریف کے بیانیے کی جنگ تھی، یہ جو ووٹ کو عزت دینے کی جنگ تھی، یہ جو پارلیمانی سیاست کو مستحکم کرنے کی جنگ تھی، یہ جو فوجی مداخلت کو روکنے کی جنگ تھی، یہ مسلم لیگ نون جو ہے اس جنگ کو نہ پہلے کبھی لڑنے کی صلاحیت رکھتی تھی اور نہ آج لڑ سکے گی۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ مسلم لیگ دونوں کارڈ اکٹھے کھیلتی ہے۔ ایک کارڈ سے وہ جمہوریت کی بات کرتی ہے اور دوسرے کارڈ سے وہ فوج کے ساتھ کچھ معاملات طے کرنے کی بات کرتی ہے۔ یہ جو آدھا تیتر آدھا بٹیر والی بات ہے نا، یہ چلنے والی نہیں ہے، اور اس کا بڑا بینیفٹ جو ہے وہ پیپلز پارٹی نے اٹھایا ہے۔ تو آنے والے دنوں میں آپ کو مسلم لیگ نون کے اندر اور زیادہ کشمکش جو ہے یا زیادہ داخلی تضادات دیکھنے کو مل سکتے ہیں۔